बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुलाई 1969 के अंदर अमेरिका ने एक इंसान बरदार रॉकेट चांद की तरफ भेजा और उस रॉकेट की खबरों में ये बताया गया कि जब उस रॉकेट की पहली मंजिल का इंजन जो है उसके अंदर धमाका हुआ, उसके अंदर आग लगी, तो उसकी आवाज की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि 100 मील के रकबा जो था वो लरज उठा। लेकिन उस रॉकेट के अंदर जो इंसान सफर कर रहे थे वो 10 सेकंड के बाद उस आवाज को न सुन सके। उसकी वजह यह थी कि जो आवाज आम हालत में किसी जगह पे ट्रेवल करती है, सफर करती है, तो उसको हवा का मीडियम चाहिए होता है और उस हवा के मीडियम में 700 मील फी घंटा की रफ्तार से आवाज ट्रेवल कर सकती है। लेकिन उस रॉकेट की जो स्पीड थी वो 2500 मील फी घंटा से ज्यादा थी। लिहाजा वो रॉकेट जिसके अंदर से ये इतनी तेज धार आवाज निकली थी, उस रॉकेट के अंदर सफर करने वाले जो लोग थे वो उसकी आवाज से 10 ही सेकंड के बाद उस आवाज से वो निकल गए और उनके कानों को वो नुकसान ना पहुंचा सके। उसकी वजह यह थी कि जब रॉकेट की स्पीड इतनी ज्यादा थी, इतनी तेज स्पीड के अंदर रॉकेट जा रहा था, तो जो आवाज की स्पीड थी वो उसके साथ मैच ना कर सकी। आवाज की स्पीड पीछे रह गई और रॉकेट उस तेज रफ्तारी से, बर्क रफ्तारी से आगे निकल गया। इंसानों की जिंदगी के अंदर भी इस तरह के कई वाकयात पेश आते हैं और अगर इंसान उनका मुकाबला करने के बजाय, उनसे लड़ने झगड़ने के बजाय, उनके साथ अपने मामलात को उलझाने के बजाय अगर इंसान उनसे अपनी स्पीड को तेज कर ले या अपनी स्पीड को उनसे कम कर ले, तो फिर इंसान इस दुनिया के अंदर कामयाबी भी हासिल कर सकता है और इस दुनिया के जो मामलात हैं जिनके अंदर उसको कशीदगी का सामना करना पड़ता है, जहां पर वो उसको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जहां पर उसको मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, जहां वो तकलीफों को बर्दाश्त करने के लिए अपने आप को तैयार करता है, तो उससे भी वो अपने आप को बचा सकता है। जब इंसान इन मुश्किलात के मुकाबले में, इन तकलीफों के मुकाबले में, इन रुकावटों के मुकाबले में, ये जो परेशानियां उसके रास्ते में आकर उसके कामयाबी के अंदर रुकावटें पैदा करने की कोशिश करती हैं, अगर अपनी जद्दोजहद के साथ, अपनी कोशिश के साथ अपनी स्पीड को बढ़ा ले, अपने काम करने की सलाहियत को बढ़ा ले, तो ये सारी रुकावटें पीछे रह जाती हैं और इंसान आगे निकल जाता है। लिहाजा इंसान को कामयाबी हासिल करने के लिए, इंसान को आगे बढ़ने के लिए, इंसान को अपने आप को महफूज करने के लिए अपने ऊपर काम करने की जरूरत होती है और अपनी स्पीड को बढ़ाने की जरूरत होती है, अपनी जद्दोजहद और कोशिश को बढ़ाने की जरूरत होती है। इसीलिए कहा जाता है कि वो लोग दुनिया के अंदर दूसरे लोगों की रहनुमाई के काबिल बन जाते हैं, वो लीडरशिप के अहल हो जाते हैं कि जब वो उस वक्त भी काम कर रहे होते हैं जब दुनिया सो रही होती है, जब दुनिया आराम कर रही होती है। इसका मतलब यह होता है कि ये लोग उस वक्त भी काम करते हैं जब बाकी लोग काम नहीं कर रहे होते हैं। इंसान की जिंदगी के अंदर खुशगवार लम्हात, उसकी किस्मत को जगाने वाले लम्हात, उसकी जिंदगी के अंदर कामयाबी लाने वाले लम्हात, हो सकता है कि वो दिन के वक्त काम करते हों और ये लम्हा, ये मौका, ये ऐसा चांस उस वक्त आ जाए जब वो सो रहे हों, तो फिर वो उस चांस को गेन नहीं कर सकेंगे, उस चांस से फायदा नहीं उठा सकेंगे। इसी तरीके से हो सकता है कि वो रात के वक्त काम कर रहे हों, लेकिन वो चांस, उनको जो मौका है उनकी कामयाबी का, वो दिन के वक्त आ जाए, तो फिर वो उस मौके को अवेल करने की अहलियत नहीं रखेंगे। लिहाजा वो लोग जो जिंदगी के अंदर ज्यादा मेहनत करते हैं, जद्दोजहद करते हैं, कोशिश करते हैं, वो उस चांस को, उस मौके को अवेल करने के काबिल हो जाते हैं जो अल्लाह ताला इंसान की जिंदगी में उसको फराहम करती है।
ہر انسان کی زندگی میں ایسے مواقع ضرور آتے ہیں کہ جن کو اویل کر کے، جن سے فائدہ اٹھا کر وہ ترقی کر سکتا ہے، وہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے، وہ اپنی پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے، وہ اپنی تکلیفوں کو سے نجات حاصل کر سکتا ہے، وہ اپنے مقصد کو پانے کی صلاحیت اپنے اندر پیدا کر سکتا ہے۔ لیکن اس چانس کو گین کرنے کا، اس چانس سے فائدہ اٹھانے کا جو موقع ہے، وہ اسی وقت ہی وہ اس کو اویل کر سکے گا جب وہ اس وقت کام کر رہا ہوگا، جب وہ اس وقت اپنے آپ کو اسی کام کے لیے جدوجہد میں لگائے رکھ رہا ہوگا۔ لہذا زندگی کے اندر اگر آپ کے رستے کے اندر ایسی رکاوٹیں آتی ہیں جو مختلف لوگ آپ کی زندگی کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ اپنا رستہ ان سے جدا کر دیجیے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے رستے کے اندر منفی جو خیالات لے کر آ رہے ہوں، ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے منفی سوچ رکھنے والے ہوں، تو آپ اس سوچ کو اپنی مثبت سوچ کے ساتھ جو ہے وہ تبدیل کر لیجئے اور اپنی سوچ کو مثبت رکھ کے اپنا رستہ اس سے جدا کر لیجئے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے کوئی برا سوچ رہا ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے کوئی ایسی سوچ ذہن میں رکھتا ہو کہ وہ آپ کے لیے مشکلات پیدا کرے، تو آپ اپنے ذہن کے اندر، آپ اپنے دل کے اندر اس کے لیے آسانی پیدا کر دیجئے۔ اگر آپ اس کے لیے آسانی پیدا کر دیں گے تو وہ آسانی پیدا کرنے کی وجہ سے وہ اس مشکل کی جو شدت ہوگی، جو وہ آپ کے رستے میں رکاوٹ پیدا کر رہا ہوگا، وہ یقینی بات ہے کم ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کہ کوئی جلد باز ہو اور وہ جلد بازی سے آپ کے رستے کے رستے میں رکاوٹ حائل کرنا چاہتا ہو، تو آپ اپنے اندر دھیما لہجہ پیدا کر لیجئے، آپ اپنے اوپر کنٹرول کر لیجئے، برداشت سے کام لے لیجئے۔ ہو سکتا ہے کوئی دوسرا اپنی مادی طاقت سے، اپنے مال و دولت کی طاقت سے آپ کے رستے کے اندر رکاوٹ پیدا کرنا چاہ رہا ہو، تو آپ اپنی اخلاقی جرت کے ساتھ، آپ اپنی اخلاقی طاقت کے ساتھ اس کا مقابلہ کر لیجئے۔ اس اخلاقی طاقت کی وجہ سے وہ آپ کے رستے سے یقینی بات ہے ہٹ جائے گا اور آپ کا رستہ آپ کے لیے صاف کر دے گا، کیونکہ اخلاق کی اتنی قوت ہوتی ہے کہ انسان کے رستے کے اندر آنے والی رکاوٹوں کو وہ یقیناً عبور کرنے میں، یقیناً ان کا مقابلہ کرنے میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی دوسرا شخص، کوئی دوسرا انسان آپ کے رستے میں ظاہری طور پر آپ کے سامنے اپنی قوت سے آپ کا رستہ روکنا چاہ رہا ہو، تو آپ اپنے اوپر کنٹرول کرتے ہوئے اپنی اندرونی طاقت کو بڑھا لیجئے، اپنی برداشت کو بڑھا لیجئے، اپنی کام کرنے کی صلاحیت کو بڑھا لیجئے، اپنی جدوجہد کو بڑھا دیجئے، اپنے اندر ایک ایسی قوت پیدا کر دیجئے جس کے اندر آپ کسی بڑی بات کو برداشت کرنے کی اہلیت پیدا کر لیں۔ جب آپ برداشت کی اہلیت پیدا کر لیں گے، جب آپ جدوجہد کرنے کی اہلیت پیدا کر لیں گے، جب آپ کام کرنے کی صلاحیت پیدا کر لیں گے، تو یہ رستے کی رکاوٹ کسی بھی صورت میں آپ کے آگے چلنے میں حائل نہیں ہوگی، بلکہ وہ آپ کے لیے آسانی پیدا کرنے کی ایک شکل بن جائے گی۔ لہذا اپنی زندگی کے اندر اپنی رفتار کو بڑھائیے، اپنے کام کرنے کی صلاحیت کو بڑھائیے، اپنی جدوجہد کو بڑھائیے۔ اگر آپ اپنے آپ کو اس دنیا کے اندر کامیاب انسان بنانا چاہتے ہیں تو ان تمام چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیجئے جو آپ کے رستے کے اندر رکاوٹ بن رہی ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے جس طرح راکٹ کی تیز سپیڈ سے وہ اپنی راکٹ کے اندر سے پیدا کی جانے والی آواز کی شدت کو، بھیانک آواز کو راکٹ پیچھے چھوڑ کر آگے نکل گیا تھا، اسی طریقے سے آپ ان رستے کی رکاوٹوں کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکلنے کے لیے اپنے آپ کو تیز رفتاری کے ساتھ دوڑائیے، اپنی جدوجہد کے اندر، اپنی کوشش کے اندر اور اپنی محنت کے اندر اتنی قوت پیدا کر لیجئے کہ وہ ساری رکاوٹیں، وہ ساری جو آپ کے رستے کے اندر آنے والی مشکلات ہیں، جو تکالیف ہیں، وہ پیچھے رہ جائیں اور آپ ان کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل